अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोविज़न न्यूज़ और मैं हूँ शाहिद सदीकी। अच्छा जी, आज एक बड़ी अच्छी न्यूज़ है यूके के हवाले से और काफ़ी फ़ायदेमंद जो है, बहुत लोगों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है ये वाली ख़बर, अगर वो अच्छे से सुनेंगे तो। आपको मालूम है कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं दुनिया के अंदर जिनकी मादरी लैंग्वेज जो है, मादरी ज़बान जो है वो इंग्लिश नहीं है। तो बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जिनको इंग्लिश, ख़ास तौर पे ब्रिटिश इंग्लिश सीखने का बड़ा शौक़ होता है। तो वो लोग क्या करते हैं कि वो वीज़ा अप्लाई करते हैं यूके का, जिस वीज़े का नाम है ई सिविल वीज़ा होल्डर। जो ई सिविल वीज़ा है वो इसी से रिलेटेड है और वो आपको इशू किया जाता है। वहाँ से आपको ये 6 मंथ का आपकी कंट्री से ये वीज़ा इशू किया जाता है, तो आप आके इंग्लिश के कोर्सेज़ करते हैं। और हुकूमत ने ये अपना, पहले आते थे लोग, अपना कोर्स मुकम्मल करते थे और वापस चले जाते थे। हालांकि उनकी बड़ी ख्वाहिश होती थी कि हम लोग यूके में रहें, किसी तरीके से भी जो है हम यहाँ पे रह पाएँ। बहुत लोगों ने ऐसा भी किया कि शादी के उनको चांसेस मिले, लेकिन वो वीज़ा ना होने की वजह से बैन था इस वीज़े के ऊपर कि आप शादी नहीं कर सकते, तो मजबूरन उनको अपनी ख्वाहिशात को लेकर वापस जाना पड़ता था। अब हुकूमत ने यह फ़ैसला कर दिया है कि जी जो इस किस्म के स्टूडेंट हैं, ई सिविल वीज़े वाले, इनको शादी की इजाज़त दे दी जाए, लेकिन इसके साथ कुछ शराइत भी हैं। ई सोल वीज़ा, इस सोल वीज़ा के ऊपर अगर आप शादी करते हैं तो कुछ शराइत भी रखी हैं, वो भी मैं आपको बताता हूँ कि कौन सी शराइत हैं। वो लंबी चौड़ी उनकी नहीं है, ये शराइत जो हैं एक मामूली सी शराइत हैं, वो मैं आपको आगे चल के बताता हूँ। इसकी शर्त सबसे पहले जो शराइत है वो ये है कि ये इस सोल वीज़ा जो है ये आपके पास 11 मंथ का होना चाहिए, 11 मंथ का होना चाहिए, जबकि आपको ये इशू होता है 6 मंथ का। लेकिन ये डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप अपने कोर्स को कितना लंबा लेके जा सकते हैं। तो फिर ये वीज़ा भी वहाँ पे एक्सटेंड हो जाता है, 11 मंथ तक का एक्सटेंड होता है। उस 11 मंथ के अंदर अगर आप यूके के अंदर किसी ब्रिटिश होल्डर से शादी कर लेते हैं तो आप भी वहाँ पे रह सकते हैं। ये हुकूमत ने ऐलान किया और हुकूमत इसको कानूनी तौर पे जो है आपको वहाँ का रेजिडेंट्स वीज़ा जो है वो इशू करेगी। पहली शराइत तो ये है कि 11 मंथ का कम से कम आपके पास वीज़ा होना चाहिए। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर तो आपने पहले से ही कुछ अरेंज किया हुआ है यूके के अंदर कि मैंने यहाँ पे शादी करनी है, या आपका रिश्ता तय हो चुका हुआ है, फिर तो वेल एंड गुड है। अब सवाल ये आता है कि जी अगर आपने ऐसा कोई भी नहीं किया हुआ, कोई अरेंज नहीं किया हुआ, तो आपके 9 मंथ गुज़र जाते हैं, 2 मंथ आपके पास रह जाते हैं, और 2 मंथ के मतलब उस 2 मंथ के दौरान ही आपको कोई शादी ऑफ़र होती है, तो फिर आप क्या करेंगे? क्योंकि शराइत जो है वो तो 11 मंथ की है कि 11 मंथ का वीज़ा होना चाहिए, आप तो 9 मंथ गुजार चुके हैं। अब डिपेंड करता है फिर आपके उस पार्टनर के ऊपर, क्या वो इतनी ताकत रखता है जिसने आपसे शादी करनी है, या शादी करना चाहता है या चाहती है कि वो आपको रोक सके। रोकना कैसे है? अब वहाँ पे थोड़े से आपके फिर पैसे खर्च होंगे, सॉलिसिटर लेना पड़ेगा, वकील करना पड़ेगा, तो वो आपकी सपोर्ट करेगी या करेगा जो भी आपका पार्टनर है। तो आप फिर उस सूरत में जो है फिर आपको वो डेट मिलेगी शादी की, तो शादी करेंगे आप। एक तो हो गई ये शर्त। दूसरी शर्त ये कि जो भी इस सोल वीज़े पे आ रहा है शख्स, वहाँ आके उसने उस दौरान में या उससे पहले कोई क्रिमिनल केस उसके ऊपर नहीं होना चाहिए, किसी भी किस्म का कोई क्रिमिनल केस नहीं होना चाहिए।
اگر تو وہ کیس آپ کا نکل آتا ہے تو پھر آپ کی شادی نہیں ہو سکتی. یہ دوسری شرط ہے. تیسری شرط یہ ہے کہ جس سے آپ شادی کر رہے ہیں برٹش پاسپورٹ ہولڈر سے، اس کے اوپر بھی کوئی کرمنل کیس نہیں ہونا چاہیے. یعنی کہ آپ دونوں کے اوپر کوئی کرمنل کیس جو ہے یہ نہیں ہونا چاہیے. اگر تو آپ کے اوپر کوئی کیس ہوا تو پھر آپ پھر سولیسٹر سے بھی رجوع کر سکتے ہیں، جی اس کا اب حل کیا ہے. لیکن جو بتایا گیا ہے وہ یہی ہے، جو شرائط ہے وہ یہی ہے کہ کرمنل کیس نہیں ہونا چاہیے آپ کے اوپر. اگر تو کوئی کرمنل کیس ہوا تو ان کی طرف سے انکار ہے، لیکن جو سولیسٹر ہوتے ہیں وہ کوئی نہ کوئی راستہ جو ہے وہ نکالتے ہیں. اس کے اوپر بھی پھر بات وہی آ جاتی ہے کہ پھر جو ہے آپ کا خرچہ ہوگا. اگر تو کوئی ایسی کیس نہیں ہے تو پھر تو زبردست ہے کام. پھر تو آپ کو کوئی شخص نہیں روک سکتا کہ آپ یو کے اندر نہ رہیں، کیونکہ یہ قانون ابھی پاس ہوا ہے، نیا پاس ہوا ہے. ایون کہ آپ اس کے بعد پھر جب آپ شادی کر لیتے ہیں تو پھر نارمل طریقے سے، جیسے ایک نارمل لوگ رہتے ہیں اسی طریقے سے آپ یو کے اندر رہ سکتے ہیں. لیکن شرائط کو آپ نے مد نظر رکھنا ہے. آج کی یہ جو ویڈیو ہے ہماری صرف اس سول ویزے کے اوپر ہے. اس میں ہم نے کوئی ایسی بات نہیں کی جی یہ ویزا آپ نے کیسے لینا ہے، کیسے نہیں لینا، کتنی فیس ہے، کتنی فیس نہیں ہے، کیونکہ یہ ایک علیحدہ چیز ہو جاتی ہے کہ جی ویزا آپ نے کیسے اپلائی کرنا ہے اور آپ کی فیسیں کتنی ہوں گی، کیا آگے اس کا چل کے جو ہے وہ سسٹم ہوتا ہے یا اس سے پہلے کیا سسٹم ہوتا ہے. اس بات کے اوپر ہم نے کوئی اس ویڈیو میں بات نہیں کی. ہم نے صرف اور صرف شادی کی بات کی ہے، جو کہ اعلان ہوا ہے کہ جی گورنمنٹ نے جو ہے اب اجازت دے دی ہے. کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ بہت سارے سوال آئیں گے کہ جی یہ ویزا لینا کیسے ہے. بہت سارے لوگوں کو تو یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ یہ بھی کوئی اس ٹائپ کا بھی کوئی ویزا ہے یو کے لیے. اور جن لوگوں کو نہیں پتہ یا پھر جن کو پتہ بھی ہے وہ بھی نیچے پھر آ کے کمنٹ کریں گے جی یہ ویزا ملتا کیسے ہے، اس کی شرائط کیا ہے، کتنی سٹڈی ہونی چاہیے، یہ وہ فلان ڈھنگ، یہ لمبے چوڑے. پھر اس لیے میں نے کہا کہ میں آپ کو پہلے ہی بتا دوں کہ یہ ویڈیو صرف اور صرف اس وجہ سے بنائی گئی ہے کیونکہ یہ نئی انفارمیشن آئی ہے کہ جی آپ اب جو ہے اسول ویزے والے جو ہیں وہ شادی کر سکتے ہیں. اور ساتھ میں یہ ان کی گورنمنٹ کی جو ہیں، حکومت کی جو ہیں یہ شرائط ہیں. اگر آپ اس ویڈیو کو پسند کریں گے، وہ مجھے پتہ چل جائے گا آپ کے لائکوں سے کہ آپ نے ویڈیو کو لائک کیا ہے. جتنے زیادہ لائک ہوں گے تو پھر اگر آپ کہیں گے تو پھر میں اس کے اوپر بھی ایک ویڈیو بنا دوں گا کہ جی یہ آپ نے ویزا کس طریقے سے لینا ہوتا ہے اور اس کی فیس کیا ہے، اس کے لیے ڈاکومنٹس کون کون سے آپ کو چاہیے، کیا آپ اس کے اوپر پورا اتر سکتے ہیں یا نہیں اتر سکتے. تو یہ پھر نیکسٹ ویڈیو میں اگر اس ویڈیو کو پسند کیا گیا تو، اور جیسا ہی میں نے کہا ہے کہ مجھے پتہ چل جائے گا کہ پسند کیا یا نہیں کیا تو پھر اس حساب سے پھر میں آگے چلوں گا. اور مجھے امید ہے یہ والی ویڈیو بہت سارے لوگوں کو پسند آئی ہوگی. پسند ہے اسے لائک اور سبسکرائب کر دیجئے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا خیال رکھیے. ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ. اللہ حافظ.